इमरान खान की जानिब से नए आर्मी चीफ की तैनाती को मुतनाज़ा बनाने की कोशिश के बाद वजीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने वाज़ेह कर दिया है कि नवंबर 2022 में जनरल कमर बाजवा की रिटायरमेंट से पहले नए आर्मी चीफ माजी की तरह 5 सीनियर तरीन जर्नलों में से ही चुना जाएगा। ख्वाजा आसिफ के बयान से ये भी तय हो गया है कि जनरल कमर बाजवा फिर से तौसी लेने में दिलचस्पी नहीं रखते। चंद माह पहले फौजी तर्जुमान मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार भी वाज़ेह अल्फाज में कह चुके हैं कि जनरल कमर बाजवा 28 नवंबर 2022 को रिटायर हो जाएंगे। वजीर दिफा ने वाज़ेह किया है कि नया आर्मी चीफ सीनियर मोस्ट 5 जर्नलों में से बनाया जाएगा और इंशाअल्लाह इस उसूल से रूगर्दानी नहीं होगी। उन्होंने कहा कि वजीर आजम नए आर्मी चीफ की तैनाती का फैसला इदारे की मुशावरत से करते हैं और इंशाअल्लाह बेहतरीन फैसला किया जाएगा। जियो न्यूज के प्रोग्राम आज शाहजेब खानजादा के साथ में गुफ्तगू करते हुए ख्वाजा आसिफ ने कहा कि इमरान का फैसलाबाद जलसे में बयान इनके चीफ ऑफ स्टाफ शहबाज गिल के बयान की दूसरी किस्त है, जिसने पाक फौज के रैंक एंड फाइल में निफाक पैदा करने की कोशिश की थी। अब इस साजिश की दूसरी किस्त खान ने खुद लॉन्च करते हुए फौज के सीनियर तरीन 3 स्टार जर्नलों में निफाक पैदा करने की कोशिश की है। और ये दोनों जरदारी और नवाज शरीफ, इनकी पूरी कोशिश है कि ऐसा आर्मी चीफ आए जो ये अपना कोई फेवरेट लेके आए। ये अपना आर्मी चीफ लाना चाहते हैं क्योंकि पैसा इन्होंने चोरी किया हुआ है। ये डरते हैं कि यहां कोई तकड़ा आर्मी चीफ आ गया, एक मुहिब्बे वतन आर्मी चीफ आ गया तो वो पूछेगा इनसे। तो इस डर से ये बैठे हुए हैं कि ये दोनों मिलकर अपना आर्मी चीफ अपॉइंट करेंगे। किसी सूरत इस मुल्क की तकदीर इनके हाथ में नहीं होनी चाहिए। इस मुल्क का आर्मी चीफ मेरिट के ऊपर होना चाहिए। जो सबसे मेरिट पे है उसको आर्मी चीफ बनना चाहिए। किसी की पसंदीदा आर्मी चीफ नहीं होना चाहिए, किसी का फेवरेट नहीं होना चाहिए। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि नवाज शरीफ ने भी हमेशा टॉप 5 जनरलों में से ही एक को आर्मी चीफ बनाया। सिर्फ भुट्टो दौर में ज़ियाउल हक को 11वीं 12वीं हैसियत से मुंतखब किया गया। ताहम हकीकत यह है कि नवाज शरीफ हो या भुट्टो, जनरल ज़िया से लेकर जनरल मुशर्रफ तक किसी भी वजीर आजम ने कभी नए चीफ का इंतखाब सीनियरिटी के उसूल पर नहीं किया था। ये फैसले सियासी बुनियादों पर हुए और इसी वजह से ज़िया और मुशर्रफ दोनों ने हुकूमत पलट कर माशाअल्लाह का निफाज कर दिया। शायद इसलिए अब ये सोच तकवीत पकड़ रही है कि चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट की तरह आर्मी चीफ का इंतखाब भी सीनियरिटी के उसूल के तहत किया जाना चाहिए। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ पहले ही बता चुके हैं कि अब नए आर्मी चीफ का इंतखाब करीब आने पर इमरान खान ने नया पंगा डालते हुए ये बयान दागा कि नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी अपनी पसंद का आर्मी चीफ लाना चाहते हैं। चूंकि कोई मुहिब्बे वतन फौजी सरबराह आ गया तो वो इनकी चोरियों का हिसाब लेगा। ऐसे में ये बात तय है कि जो भी नया आर्मी चीफ आएगा, इमरान खान ने इसे अभी से मुतनाज़ा बना दिया। सच तो यह है कि इमरान खान पिछले कई बरसों से अजीज तरीन और मुतनाज़ा तरीन जर्नल लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद को नया आर्मी चीफ बनाने की तैयारियां कर रहे थे ताकि वो 2018 के धांधली ज़्यादा इलेक्शन की तरह इन्हें 2023 का इलेक्शन भी जितवा कर 5 साल मजीद हुकूमत करने का मौका फराहम कर दें। लेकिन ख्वाजा आसिफ के बयान के बाद ये बात वाज़ेह हो गई है कि जनरल फैज हमीद अब आर्मी चीफ की दौड़ में नहीं रहे, क्योंकि इनका नाम 5 सीनियर तरीन जर्नलों में नहीं आता जिनमें से किसी एक को फौजी सरबराह बनाया जाएगा। मौजूदा आर्मी चीफ जनरल कमर बाजवा की रिटायरमेंट 28 नवंबर को होना है, लेकिन नए आर्मी चीफ के नाम का ऐलान इन अगले चंद हफ्तों में मुतवक्को है। लेकिन आर्मी चीफ ही वो वाहिद 4 स्टार ओहदा नहीं जो नवंबर में खाली होगा, बल्कि चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल नदीम रजा भी रिटायर हो जाएंगे। 2 4 स्टार जनरलों की एक वक्त तकर्री की गुंजाइश पैदा होने से हुकूमत को फैसले में थोड़ी आसानी मैसर आएगी ताकि वो आला फौजी अफसरान में बेचैनी पैदा किए बगैर ही कमांडर का इंतखाब कर ले। दिलचस्प बात यह है कि जनरल कमर बाजवा की रिटायरमेंट के वक्त 6 सीनियर लेफ्टिनेंट जनरल में से 4 जर्नल एक ही बैच से ताल्लुक रखते हैं। इस लॉट की सीनियरिटी का तयन तिकने की बुनियादों पर किया जाता है, यानी पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी में इनके तरबियती दिनों से इन्हें
تفویض کردہ پی اے نمبر کے ذریعے ان کا تعین کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ 2 جرنیلوں کی نسبت باقی تقریباً پوری لاٹ جونیئر افسران پر مشتمل ہے۔ یاد رہے کہ جب اگلے چیف آف آرمی اسٹاف اور چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی کے تقرر کا فیصلہ کیا جائے گا تو لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر موجودہ لاٹ میں سب سے سینئر ہوں گے۔ گو کہ انہیں ستمبر 2018 میں بطور 2 اسٹار جنرل ترقی دی گئی تھی، لیکن انہوں نے 2 ماہ بعد عہدے کا چارج سنبھالا، جس کے نتیجے میں لیفٹیننٹ جنرل کے طور پر ان کا 4 سالہ دور 27 نومبر کو تب ختم ہوگا جب موجودہ چیف آف آرمی اسٹاف اور چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی اپنی فوجی وردی اتار رہے ہوں گے۔ لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ وہ ایک بہترین افسر ہیں اور اس عہدے کے لیے ایک مضبوط امیدوار ہیں، لیکن انہیں عمران کی جانب سے مخالفت کا سامنا ہے۔ عاصم منیر کو 2017 کے اوائل میں ڈی جی ملٹری انٹیلیجنس مقرر کیا گیا اور اگلے سال اکتوبر 2017 میں آئی ایس آئی کا سربراہ بنا دیا گیا۔ تاہم اعلیٰ انٹیلیجنس افسر کے طور پر ان کا اس عہدے پر قیام مختصر مدت کے لیے رہا، کیونکہ عمران کے اصرار پر 8 ماہ کے اندر ان کی جگہ لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کو نیا آئی ایس آئی چیف بنا دیا گیا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ عاصم منیر کو ہٹانے کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ عمران خود کو 2018 کا الیکشن جتوانے والے فیض حمید کو اس عہدے پر لگانا چاہتے تھے۔ اس کے علاوہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ عاصم منیر نے عمران خان کو بشرا بی بی کے خاندان کی مبینہ کرپشن کے حوالے سے آگاہ کیا تھا، جس پر وہ ناراض ہو گئے تھے۔ بعد ازاں انہیں کور کمانڈر گوجرانوالہ مقرر کر دیا گیا تھا۔ اس وقت عاصم منیر جی ایچ کیو میں کوارٹر ماسٹر جنرل کے طور پر تعینات ہیں۔ عاصم منیر کے علاوہ جس جرنیل کے آرمی چیف بننے کا امکان موجود ہے وہ لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد مرزا ہیں۔ وہ ایک ہی بیچ سے تعلق رکھنے والے آرمی چیف کے 4 امیدواروں میں سب سے سینئر ہیں۔ ان کا تعلق سندھ ریجمنٹ سے ہے، جو کہ موجودہ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی جنرل ندیم رضا کا پیرنٹ یونٹ ہے۔ لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد مرزا کا فوج میں بہت متاثر کن کیریئر رہا ہے اور گزشتہ 7 برسوں کے دوران انہوں نے اہم لیڈرشپ عہدوں پر بھی کام کیا۔ ان کو جنرل راحیل شریف کے دور کے آخری 2 برسوں میں ڈائریکٹر جنرل ملٹری آپریشن کی حیثیت سے توجہ ملنا شروع ہوئی۔ اس حیثیت میں وہ جی ایچ کیو میں جنرل راحیل شریف کی اس کور کمیٹی کا حصہ تھے جس نے شمالی وزیرستان میں تحریک طالبان کے خلاف آپریشن کی نگرانی کی۔ لیفٹیننٹ جنرل بننے کے بعد انہیں چیف آف جنرل اسٹاف تعینات کیا گیا۔ اکتوبر 2021 میں انہیں کور کمانڈر راولپنڈی تعینات کیا گیا۔ یوں ساحر شمشاد بھی چیف آف آرمی اسٹاف یا چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی کے تگڑے امیدوار ہیں۔ تاہم انہیں جنرل فیض حمید کی کافی قریب تصور کیا جاتا ہے، کیونکہ دونوں کا تعلق چکوال سے ہے اور دونوں بہترین دوست ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل اظہر عباس آرمی چیف کے امیدواروں کی سینیورٹی لسٹ میں 3رے نمبر پر ہیں۔ اس وقت وہ چیف آف جنرل اسٹاف ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جی ایچ کیو میں آپریشنز اور انٹیلیجنس ڈائریکٹریٹس کی نگرانی کرتے ہوئے عملی طور پر فوج کو چلاتے ہیں۔ اس سے قبل وہ 10 کور کی کمانڈ کر چکے ہیں۔ آرمی چیف کے عہدے کے ایک اور امیدوار بلوچ ریجمنٹ سے تعلق رکھنے والے لیفٹیننٹ جنرل نعمان محمود اس وقت نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی کے صدر ہیں۔ وہ کمانڈ اینڈ اسٹاف کالج کوئٹہ کے چیف انسٹرکٹر کے طور پر بھی وسیع تجربہ رکھتے ہیں۔ آرمی چیف کے 4تھے امیدوار لیفٹیننٹ جنرل محمد عامر اس وقت وہ گوجرانوالہ کور کی کمان کر رہے ہیں۔ اس سے قبل وہ جی ایچ کیو میں ایڈجوٹنٹ جنرل تھے۔ بطور میجر جنرل انہوں نے 2017 اور 2018 میں 10 انفنٹری ڈویژن کی کمان کی، جو کہ لاہور میں تعینات ہے۔ وہ چیف آف آرمی اسٹاف سیکریٹریٹ میں ڈی جی اسٹاف ڈیوٹیز بھی رہ چکے ہیں، جس کے باعث وہ کمان عہدوں اور جی ایچ کیو کا خاصا خاطر خواہ تجربہ رکھتے ہیں۔ اس سے قبل وہ 2011 اور 2013 تک سابق صدر آصف زرداری کے ملٹری سیکرٹری بھی رہے ہیں۔ اپنے کیریئر کے دوران وہ آج کے فیصلے سازوں کے بہت قریب رہے ہیں۔ آرمی چیف کے 5ویں امیدوار لیفٹیننٹ جنرل محمد چراغ حیدر ہیں، جو کہ کور کمانڈر ملتان ہیں۔ ان کا تعلق فرنٹیئر ریجمنٹ سے ہے اور وہ 12 ستمبر 2023 کو ریٹائر ہو جائیں گے۔ آرمی چیف کے 6 امیدوار لیفٹیننٹ جنرل ندیم احمد انجم ہیں، جو کہ اس وقت آئی ایس آئی کے سربراہ ہیں۔ ان کا تعلق پنجاب ریجمنٹ سے ہے اور وہ 12 ستمبر 2023 کو ریٹائر ہو جائیں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان سینئر ترین جرنیلوں میں سے آرمی چیف کا عہدہ کسے ملتا ہے۔
YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज टीवी टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियोस से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।